हमें बता कि हम तेरे कदमों में कितने इंसान कुर्बान करें, मर्द लाएं या औरत? एक मर्द एक औरत। पहाड़ियों में से आवाज आई, तुमने अभी मुझे नहीं देखा, मैं इंसान के रूप में तुम्हारे सामने आ रहा हूं। अगर तुमने मेरे दुश्मनों का खून ना बहाया तो तुम सबको इन पहाड़ियों के पत्थरों की तरह पत्थर बना दूंगा, फिर तुम धूप में हमेशा जलते रहोगे। तुम में से जो लड़ाई से भागेगा उसे सहरा की रेत चूस लेगी। इंतजार करो, मेरा इंतजार करो। खामोशी और गहरी हो गई। शोला आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगा। पहाड़ियों में से हबशियों के मजहबी तराने की आवाज आने लगी। ये उनका वो गीत था जो मजहबी त्योहारों पर इबादत के दौरान गाया करते थे। बहुत से आदमी मिलकर गा रहे थे और साथ दफ बज रहे थे। नीचे बैठे हुए हजारों हबशियों ने एक दूसरे की तरफ देखा। उनमें से कोई भी नहीं गा रहा था। ये गैब की आवाज मालूम होती थी। जहरा चौकी के कमांडर के खेमे में थी। उसकी बातें पहले से ज्यादा जज्बाती हो गई थीं। उसने कमांडर से कहा, अगर मैं तुम्हें ना देखती तो बाकी उम्र नाचते और दूसरों का दिल बहलाते गुजार देती। तुम्हें देखकर मुझे याद आ गया है कि मैं कौन हूँ। मैं एक बेटी हूँ, रक़्क़ासा और फाहिशा नहीं। या तुम अपने आप को मार लो ताकि मुझे यकीन हो जाए कि मेरा बाप मर गया है, या मुझे कत्ल कर दो। अगर ये नहीं कर सकते तो मुझे पनाह में ले लो, अपने घर भेज दो। आज मुझे वापस ना जाने दो। तुम आज चली जाओ। कमांडर ने जवाब दिया, मैं तुम्हें चौकी में नहीं रख सकता। मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें अपने घर भेजने का इंतजाम कर दूंगा, और अगर तुम यहाँ से चली भी गई तो मुझे काहिरा में अपना ठिकाना बताना, मैं वहां आकर तुम्हें ले जाऊंगा। थोड़ी देर बाद कमांडर ने 2 घोड़े तैयार किए और जहरा से कहा कि चलो चलें। दोनों घोड़ों पर सवार हुए और चल पड़े। रास्ते में जहरा ने कमांडर से पूछा, रात को कश्तियां यहाँ क्यों आया करती हैं? कश्तियां? कमांडर ने हैरान सा होकर पूछा, किधर से आती हैं? उधर से। उसने सूडान की तरफ इशारा करके कहा, मुझे अब रात को नींद कम आती है। आधी रात को उठकर खेमे से बाहर बैठ जाती हूँ। मैंने 2 रातें देखा है, एक रात 3 और एक रात 2 बादबानी कश्तियां आईं। उनके सफ़ेद बादबान अंधेरे में भी नजर आते थे। आगे जाकर कश्तियां किनारे लगीं। मुझे इस तरह आवाज़ें सुनाई दी जैसे उनसे बहुत से लोग उतर रहे हों। मुझे कुछ दूर दरख्तों के पीछे साए से जाते और पहाड़ियों में गायब होते नजर आए। तुमने हमारे 2 सिपाहियों को कभी नहीं देखा? कमांडर ने पूछा। वो घोड़ों पर सवार होते हैं, उन्हें दरिया के किनारे मौजूद रहना चाहिए। नहीं, जहरा ने जवाब दिया, मैंने कभी कोई सिपाही नहीं देखा। दिन के दौरान सिपाही आते हैं। आगे एक काफिला उतरा हुआ है, उनके साथ खाते पीते हैं। एक रोज मैंने एक सिपाही को एक लड़की के साथ बेतकल्लुफी से चट्टानों के पीछे जाते देखा था। जहरा को तो इल्म ही नहीं था कि सरहदों पर क्या होता है और क्या हो सकता है, और सरहदी दस्तों के फराइज क्या हैं। उसे यह भी मालूम नहीं था कि रात को या दिन को सूडान की तरफ से कश्तियों को आना जाना चाहिए या नहीं। उसने तो ऐसे ही पूछ लिया था, लेकिन कमांडर के लिए यह अहम खबर थी। ज़हरा अगर सही कह रही थी तो वो उसे राज की बात बता रही थी। वो बेशक इस ड्यूटी और सरहदी माहौल से उकता गया था, मगर जहरा की बातों ने उसे बेदार कर दिया। उसने जहरा से कहा, आओ आज दरिया के किनारे चलते हैं। उसने घोड़े का रुख मोड़ दिया। वो दरिया तक पहुंचे और किनारे के साथ साथ चलने लगे। कमांडर की नजरें दरिया पर तैर रही थीं। कुछ वक्त गुजरा तो उसे दरिया में दूर एक लौ नजर आई जो दिए की मालूम होती थी। फिर एक और लौ नजर आई। फिर दोनों रोशनियां बुझ गईं। इधर किनारे पर भी एक दिया जला और बुझ गया। कमांडर ने उन गश्ती संतरियों को आवाज दी जिन्हें वहां गश्त पर होना चाहिए था। उसे कोई जवाब न मिला। उसने और बुलंद आवाज से पुकारा, फिर भी कोई जवाब न मिला। उसने और जोर से पुकारा। उसे अब दरिया में 2 कश्तियों के बादबान दिखाई देने लगे। वो परेशान हो गया। वो जहरा की मौजूदगी को भूल गया और घोड़े को किनारे के साथ आगे चला दिया। जहरा भी इसी के पीछे गई। कमांडर संतरियों को पुकार रहा था। संतरियों को उसकी आवाजें सुनाई दे रही थीं, लेकिन वो दोनों एक दूसरे से अलग अलग चट्टानों की आड़ में बूढ़े खामिदों की नौजवान बीवियों के जाल में फंसे हुए थे। उन्होंने अपने कमांडर की आवाज पहचान ली और वहां से उठे। वो जब वहां जाकर इकट्ठे हुए जहां वो अपने घोड़े बांध गए थे तो देखा कि दोनों घोड़े गायब हैं। वो वहीं रुके रहे। उन्हें दूर 2 घोड़े जाते दिखाई दिए। कमांडर आगे जा रहा था। जहरा का घोड़ा उसके पहलू में था। उन्हें आवाज सुनाई दी, तुम जिन्हें पुकार रहे हो वो बहुत दूर आगे हैं। तुम कौन हो? कमांडर ने पूछा। आगे आओ, हम मुसाफिर हैं। उसे जवाब मिला और 2 घोड़े कमांडर की तरफ बढ़ने लगे। फिर एक और आवाज आई, आगे चलें, हम आपके साथ चलेंगे। कमांडर ने तलवार निकाल ली। रात के वक्त मुसाफिरों का घोड़ों पर सवार होना और इस इलाके में होना मशकूक था। वो दोनों उनके करीब आ गए। एक ने कमांडर से कहा, उधर देखो, वो आ रहे हैं। जो ही कमांडर ने उधर देखा, उस आदमी ने एक बाजू कमांडर की गर्दन के गिर्द लपेटकर बाजू का शिकंजा तंग कर दिया और दूसरे हाथ से उसकी तलवार वाली कलाई पकड़ ली। दूसरे ने लड़की को दबोच लिया। कमांडर को जिसने पकड़ रखा था उसने अपने घोड़े को एड़ लगा दी। घोड़ा तेज चला तो कमांडर अपने घोड़े से गिरने लगा। अंधेरे से 2 और आदमी दौड़े आए। उन्होंने कमांडर को बेबस कर लिया।
یہ سازندے تھے جو دراصل تربیت یافتہ چھاپا مار سپاہی تھے۔ ان میں سے 2-3 زہرا کے پیچھے گئے تھے اور انہیں راستے میں دیکھ کر اندھیرے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کے تعاقب میں آ رہے تھے۔ سنتریوں کے گھوڑوں پر سوار ہو کر آنے والے ان کے ساتھی تھے۔ ان میں سے کسی نے کہا، انہیں زندہ لے چلو، یہی حکم ملا تھا کہ کوئی مشتبہ آدمی نظر آئے تو اسے زندہ لے آؤ۔ کمانڈر اور زہرا کو جب پہاڑیوں کی طرف لے جایا جا رہا تھا تو انہوں نے دیکھا کہ کشتیوں میں سے حبشی سامان اتار رہے تھے۔ یہ جنگی سامان اور رسد تھی۔ پہاڑیوں میں دور اندر ہزاروں حبشیوں کا ہجوم ابھی تک خاموش بیٹھا تھا۔ شعلہ کبھی کا بجھ چکا تھا، مذہبی گیت کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ حبشیوں پر طلسم طاری تھا، ان کی جذباتی کیفیت کچھ اور ہوئی جا رہی تھی۔ وہ اپنے آپ کو ان حبشیوں سے برتر سمجھنے لگے تھے جو سوڈان میں رہ گئے تھے۔ گیت گانے والے خاموش ہو گئے۔ اچانک سامنے پہاڑی پر چمک نظر آئی تھی، جیسے بجلی چمکی ہو۔ چمک پھر پیدا ہوئی جو مستقل روشنی بن گئی۔ یہ روشنی ابو سمبل کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ روشنی کہاں سے آ رہی ہے، یوں لگتا تھا جیسے ابو سمبل کا چہرہ اپنی روشنی سے روشن ہو رہا ہے۔ روشنی بجھ گئی۔ ذرا دیر بعد روشنی پھر نظر آئی۔ سب نے دیکھا کہ ابو سمبل کے پہاڑ جیسے بت کی گود میں ایک آدمی اترا اور آگے چل پڑا۔ بت کے پیچھے سے 4 آدمی نمودار ہوئے۔ سب ایک ایک سفید چادر میں ملبوس تھے۔ انہوں نے کندھوں سے پاؤں تک جسم ڈھانپ رکھے تھے۔ جو آدمی بت کی گود سے آیا تھا وہ کوئی بادشاہ معلوم ہوتا تھا۔ اس کے سر پر تاج تھا اور تاج پر ایک مصنوعی سانپ کے پھن کا سایہ تھا۔ اس کا چوغا لال رنگ کا تھا۔ روشنی جو معلوم نہیں کہاں سے آ رہی تھی اس آدمی پر پڑ رہی تھی۔ اس کے چوغے پر ستارے تھے جو روشنی میں چمکتے اور ٹمٹماتے تھے۔ اس کے ہاتھ میں برچھی اور دوسرے میں ننگی تلوار تھی۔ تلوار بھی چمکتی تھی۔ سفید چادروں والے آدمی اس کے پیچھے آئے۔ وہ ڈھلان سے اتر رہے تھے اور روشنی ان کے ساتھ ساتھ آ رہی تھی۔ اگلا آدمی جو بادشاہ لگتا تھا رک گیا۔ پیچھے والے 4 آدمیوں نے اکٹھے بڑی ہی بلند آواز سے کہا، خدا زمین پر اتر آیا ہے، سجدہ کرو، اٹھو اور غور سے دیکھو۔ سارا ہجوم سجدے میں گر پڑا۔ سب نے سر اٹھائے اور خدا کو دیکھا۔ اس وقت خدا نے تلوار اوپر اٹھا لی تھی۔ وہ ڈھلان سے اترنے لگا۔ سناٹا ایسا طاری ہو گیا جیسے وہاں ایک بھی انسان نہ ہو۔ وہ اترتے اترتے ایسی جگہ آن کھڑا ہوا جو بلند تھی اور ہجوم کے قریب تھی۔ یہ جگہ چوڑی تھی۔ روشنی صرف اس پر اور ان 4 آدمیوں پر پڑ رہی تھی جو اس کے ساتھ تھے۔ اچانک اس روشنی میں 4 لڑکیاں داخل ہوئیں۔ ان کے لباس اتنے سے ہی تھے کہ صرف سطر ڈھانپے ہوئے تھے۔ ان کے جسموں کے رنگ گورے تھے۔ ان کی پیٹھوں پر کندھوں سے ذرا نیچے پرندوں کی طرح پر پھیلے ہوئے تھے۔ ان کے بال کھلے تھے۔ وہ یوں حرکت کرتی تھی جیسے اڑ رہی ہوں۔ وہ رقص کی اداؤں سے اس بادشاہ یعنی حبشیوں کے خدا کے ارد گرد گھوم کر وہیں کہیں غائب ہو گئیں، شاید چٹان کے پیچھے اتر گئی تھیں۔ اس وقت 4 آدمی کمانڈر اور زہرا کو ایک غار میں لے گئے اور ایک کمرے میں داخل کر دیا۔ ایک آدمی باہر چلا گیا۔ وہ واپس آیا تو اس کے ساتھ ایک اور آدمی تھا۔ اسے بتا دیا گیا تھا کہ یہ چوکی کا کمانڈر ہے اور یہ رقاصہ ہے اور انہیں دریا کے کنارے سے اس وقت پکڑا گیا ہے جب کشتیاں سامان اور مزید حبشیوں کو اتار رہی تھیں۔ اس آدمی نے کمانڈر اور زہرا کو دیکھا۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ ایک آدمی کو ساتھ لے کر باہر نکل گیا۔ تم انہیں بڑے اچھے وقت لائے ہو، اس نے کہا۔ یہ بدبخت حبشی انسانی قربانی مانگ رہے تھے۔ ہم نے القند کے کہنے پر خدا کی آواز میں اعلان کر دیا تھا کہ ایک مرد اور ایک عورت کی قربانی دی جائے گی۔ ہمیں کسی سے ایک مرد اور ایک عورت کو اغوا کر کے ان کے حوالے کرنا تھا۔ تم نے ہمارا مسئلہ حل کر دیا ہے۔ معلوم ہوتا ہے ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ ہر کام پوری کامیابی سے ہو رہا ہے۔ قربانی کے لیے اپنے آپ ہی 2 انسان آ گئے ہیں۔ حبشیوں نے خدا دیکھ لیا ہے؟ ایک نے پوچھا۔ اگر تم ہوتے تو دیکھتے، ہم نے کیسی استادی سے انہیں خدا دکھایا ہے، اس نے جواب دیا۔ بت کے سامنے والی پہاڑی سے جلتے ہوئے فیتے والے 2 تیر چلائے۔ تیر اندازوں نے اندھیرے میں ایسا نشانہ باندھا کہ صحیح جگہ تیر گرے ہیں۔ ہم نے تیل اور مادہ زیادہ جگہ پھیلایا تھا۔ پہلے ہی 2 تیروں نے اسے آگ لگا دی۔ اینڈرسن تجربہ کار آدمی ہے۔ اس نے کہا تھا کہ شعلے میں بت ہنستا مسکراتا اور چپکتا نظر آئے گا۔ یہ شعلے کا کرشمہ تھا کہ خود ہمیں یقین ہونے لگا تھا کہ بت نہ صرف آنکھوں اور ہونٹوں کو حرکت دے رہا ہے بلکہ اس کا چہرہ دائیں بائیں حرکت کر رہا ہے۔ اور حبشیوں کا رد عمل کیا تھا؟ سجدے میں گر پڑے تھے، اس نے جواب دیا۔ ہمارے آدمیوں کی آوازیں بڑی گونجدار تھیں۔ پہاڑیوں میں ان کی گونج کچھ دیر تک سنائی دیتی رہی۔ میں اندھیرے میں دیکھ نہیں سکا۔ مجھے یقین ہے کہ حبشی خوف سے کانپ رہے ہوں گے۔ القند کا ناٹک تو بہت ہی کامیاب رہا۔ شعلہ بجھا تو ہم نے اسے پوشاک پہنا کر بت کی گود میں بٹھا دیا اور 4 آدمی پہلے ہی وہاں بیٹھے تھے۔ بت پر سامنے کی پہاڑی سے روشنی پھینکنے کا سلسلہ بھی کامیاب رہا۔ ساتھ والی پہاڑی پر جو آگ جلائی گئی تھی وہ نیچے کسی کو نظر نہیں آئی تھی۔ اس کے قریب بڑا آئینہ رکھ کر بت پر عکس پھینکا تو یوں لگتا تھا جیسے بت کے چہرے کا نور ہے۔ اس میں سے القند خدا بن کے اترا ہے۔ ہماری لڑکیوں نے سب کو یقین دلا دیا کہ یہ خدا ہے اور وہ پریاں ہیں۔ ہم کسی قدم پر ناکام نہیں ہوئے۔ اب القند کو اندر بٹھا کر تمام حبشیوں کو اس کے سامنے گزارا جائے گا اور انہیں کہا جائے گا کہ یہ ہے تمہارا خدا جو جنگ میں تمہارے ساتھ ہوگا۔ ان دونوں کو آج ہی قربان کر دیں گے، اس کا فیصلہ بھی کریں گے۔
वो शायद उन्हें 3-4 रोज पालें पोसें और फिर कुछ रस्में अदा करेंगे। उन्हें किसी की आवाज सुनाई दी। मुझे मालूम नहीं था कि लड़ने वाले सालार को ये सवांग भी भरना पड़ेगा। 3-4 आदमियों की हंसी सुनाई दी। किसी और ने कहा, इसके बगैर हबशियों को लड़ाना आसान नहीं था। बहरहाल आपको सवांग की बहुत ज्यादा कीमत मिल रही है, पूरा मिस्र। ये अलकंद और उसके साथियों की आवाजें थीं। वो करीब आए तो उन दोनों ने बताया कि एक मर्द और एक औरत इत्तेफाक से हाथ आ गई है, उन्हें हबशियों के हवाले किया जा सकता है। अलकंद ने यह न पूछा कि ये दोनों कौन हैं। वो सर से ताज उतार कर उस कमरे में चला गया जहां कमांडर और जहरा को रखा गया था। अलकंद कमांडर को ना पहचान सका। कमांडर ने उसे पहचान लिया। कमांडर के कानों में वो बातें भी पड़ी थीं जो बाहर एक आदमी दूसरे को सुना रहा था। उसने उसके मुंह से कई बार अलकंद का नाम सुना था और उसे यह भी मालूम हो गया था कि उसे और जहरा को कुर्बान किया जाएगा। अलकंद उसके सामने आया तो उसे इस पर हैरत ना हुई कि उसका सलार यहाँ कैसे आ गया है। अलकंद ये कहकर बाहर निकल गया कि इन दोनों को हबशियों के मजहबी पेशवाओं के हवाले कर दो। 3-4 रोज बाद काहिरा में अलादिल ने अली बिन सुफियान को बुलाया और कहा, 3-4 दिनों से सालार अलकंद नहीं मिल रहा। मैं जब भी उसे बुलाता हूँ जवाब आता है कि वो नहीं है। उसके घर से भी यही जवाब मिला है। वो कहाँ जा सकता है? अगर सरहदी दस्तों के मुआयने के लिए सरहद के दौरे पर जाता तो आपसे इजाज़त लेकर जाता, अली बिन सुफियान ने जवाब दिया। फौरी तौर पर मेरे जहन में यही आता है कि उसे तखरीबकारों ने अगवा या कत्ल न करा दिया हो। यह भी हो सकता है कि वो तखरीबकारों से ही जा मिला हो। अल-आदिल ने कहा, कभी ऐसा शक तो नहीं हुआ था। अली बिन सुफियान ने कहा, मैं उसके घर से पता कराता हूँ। वो खुद उसके घर चला गया। अलकंद के 12 बॉडीगार्ड्स मौजूद थे। उनके कमांडर से पूछा कि सालार अलकंद कहाँ है। उसने ला इल्मी का इजहार किया। किसी भी बॉडीगार्ड को मालूम नहीं था। मुलाजिमा को बाहर बुलाकर कहा गया कि अलकंद की बीवियों से पूछे कि अलकंद कहाँ गया है। मुलाजिमा उसे अंदर ले गई, अलग कमरे में बिठाया। वो बूढ़ी औरत थी। उसने अली बिन सुफियान से कहा, इस घर से आपको पता नहीं चलेगा कि सालार अलकंद कहाँ चले गए हैं। मैं एक अरसे से यहाँ जो कुछ देख रही हूँ वो बता देती हूँ, लेकिन मेरी जान की हिफाजत आपके ज़िम्मे होगी। अगर मैं मर गई तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। खामिद मुद्दत से ही मर गया है। एक ही बेटा था, वो सूडान की लड़ाई में शहीद हो गया है। मैंने यहाँ नौकरी कर ली है। ये लोग मुझे गरीब और सीधी सादी औरत समझते हैं। उन्हें मालूम नहीं कि शहीद की माँ इस मुल्क और इस मज़हब के ख़िलाफ़ कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकती जिसकी खातिर उसने अपना बेटा शहीद कराया हो। इस घर में मशकूक से लोग आते रहते हैं। मैंने एक रात एक आदमी को अंदर आते देखा। वो अरबी लिबास में था, उसकी दाढ़ी भी थी। मुझे अंदर बुलाकर कहा गया कि मैं शराब लाने का इंतज़ाम करूं। शराब एक नई बेगम पिलाया करती है जो मिस्री या अरबी मालूम नहीं होती। मैंने देखा है कि दाढ़ी वाला मेहमान दाढ़ी उतार रहा था। उसकी दाढ़ी और मूंछें मसनूई थीं। इससे पहले भी यहाँ ऐसे लोग आते रहे हैं जिन पर मुझे शक है कि नेक नीयत लोग नहीं। मेरे कानों में इस किस्म के अल्फाज भी पड़े हैं कि आधा मिस्र सूडान का, मिस्र की इमारत एक ही रात में काम हो जाएगा। सालार रात को निकले थे। उनके साथ 2 अजनबी सूरत आदमी थे। मैंने ये भी देखा कि सालार ने मुहाफिजों के कमांडर से कुछ बातें की थीं। बूढ़ी मुलाजिमा ने कुछ और बातें बताकर अली बिन सुफियान पर साबित कर दिया कि सालार अलकंद को ना अगवा किया गया है, कत्ल और ना ही वो किसी सरकारी ड्यूटी पर गया है। मिस्र में तखरीबकारी और गद्दारी इतनी ज्यादा हुई थी और हो रही थी कि किसी शरीफ इंसान पर भी शक न करना बहुत बड़ी लग़ज़िश थी। अलकंद ने कभी शक पैदा न होने दिया, लेकिन अली बिन सुफियान बाल की खाल उतारने वाला सुराग रसां था। उसके लिए मुश्किल ये थी कि किसी सालार के रुतबे के आदमी के घर की तलाशी किसी शहादत के बगैर नहीं ले सकता था। इसके लिए उसे मिस्र के कायम मकाम सुप्रीम कमांडर अल-आदिल की इजाज़त की ज़रूरत थी। उसने फौरी तौर पर यह कार्रवाई की कि अपने मुहाफिज को भेजकर अपने शोबे के 3-4 सुराग रसां बुला लिए और उन्हें अलकंद के मकान पर नजर रखने के लिए इधर उधर छुपा दिया। उन्हें हिदायत ये हुई कि कोई मर्द या औरत मकान से बाहर निकले तो चोरी छुपे उसका ताक़ुब किया जाए। बाहर आकर उसने बॉडीगार्ड के कमांडर को हुक्म दिया कि अपने और तमाम मुहाफिजों के हथियार अंदर रख दो और सब मेरे साथ चलो। 12 आदमियों की गार्ड को निहत्ता करके अली बिन सुफियान अपने साथ ले गया और आदिल को तफसीली रिपोर्ट दी। अलादिल ने उसे अलकंद के घर पर छापा मारने की इजाज़त दे दी। वक्त ज़ाया किए बगैर सिपाहियों की एक टोली बुलाई गई। उधर अलकंद के घर में कोई और ही सूरत पैदा हो गई थी। अली बिन सुफियान जब वहां से निकला था तो अलकंद की एक बीवी जो जवान थी मुलाजिमा को अपने कमरे में ले गई और उससे पूछा कि अली बिन सुफियान ने उससे क्या पूछा है और उसने क्या बताया है। बुढ़िया ने जवाब दिया कि वो सालार के मुतालिक पूछ रहा था और मैंने बताया है कि मैं गरीब सी मुलाजिमा हूँ, मुझे कुछ खबर नहीं कि वो कहाँ है। तुम्हें बहुत कुछ मालूम है, बेगम ने उसे कहा, और तुमने बहुत कुछ बताया है। बुढ़िया अपनी बात पर कायम रही। बेगम ने एक मुलाजिम को बुलाया और उसे सारी बात बताकर कहा, इस नामुराद बुढ़िया की जबान खोलो, कहती है कि मैंने कुछ नहीं बताया। मुलाजिम ने बुढ़िया के बाल मुट्ठी में लेकर मोड़े और ऐसा झटका दिया कि वो चकरा कर गिरी।
ملازم نے اس کی شہرک پر پاؤں رکھ کر دبایا۔ بڑھیا کی آنکھیں باہر نکل آئیں۔ ملازم نے دانت پیس کر کہا، بتا، اسے کیا بتایا ہے؟ اس نے پاؤں اٹھا لیا۔ بڑھیا میں اٹھنے کی ہمت کم ہی رہ گئی تھی، وہ خاموش رہی۔ ملازمہ نے اس کی پسلیوں میں لات ماری، بڑھیا تڑپنے لگی۔ اس کے بعد ملازم نے اسے اسی طرح کی اذیتیں دے دے کر ادموا کر دیا۔ تب اس نے کہا، جان سے مار لو، اپنے شہید بیٹے کی روح کے ساتھ غداری نہیں کروں گی۔ تم غدار ہو، تم ایمان فروش کی بدکار بیوی ہو، اسے تہہ خانے میں لے جا کر ختم کر دو۔ بیگم نے کہا، رات کو لاش غائب کر دینا، ہمارے سر سے ابھی خطرہ ٹلا نہیں، وہ ہمارے محافظوں کو نہتہ کر کے اپنے ساتھ لے گیا ہے۔ اس بدبخت بڑھیا کو بہت کچھ معلوم ہے، اسے اس راز سمیت زمین میں دبا دو۔ بڑھیا فرش پر پڑی تھی، اس پر نیم غشی کی کیفیت طاری تھی۔ ملازم نے اسے ہلکی سی گٹھری کی طرح اٹھا کر کندھے پر ڈال لیا۔ کمرے سے نکل کر وہ برآمدے میں جا رہا تھا کہ آواز آئی، رک جاؤ۔ اس نے گھوم کر دیکھا، سپاہی دوڑے آ رہے تھے۔ علی بن سفیان کے حکم پر وہ سب بکھر کر کمروں اور برآمدوں وغیرہ میں پھیل گئے۔ ملازم بھاگ نہ سکا، اس کے کندھے سے بڑھیا کو اتارا گیا۔ بڑھیا کے منہ سے خون نکل رہا تھا۔ اس نے آنکھیں کھولی، علی بن سفیان کو دیکھا تو اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے کہا، اس سے پہلے مجھے معلوم نہیں تھا کہ اس گھر میں کیا ہو رہا ہے، تم آئے تو میرے شک پختہ ہو گئے کہ یہ تو گڑبڑ ہے۔ اس کی آواز کراہ رہی تھی، سانسیں اگڑ رہی تھیں۔ اس نے بڑی مشکل سے بتایا کہ نئی بیگم اور اس کے ملازم نے اسے یہ اگلوانے کے لیے کہ اس نے علی بن سفیان کو کیا بتایا ہے، اسے بہت مارا ہے۔ علی بن سفیان کے ایک سپاہی نے کہا کہ بڑھیا کو فوراً طبیب کے پاس لے جاؤ۔ بڑھیا نے روک دیا اور کہا، مجھے کہیں نہ بھیجو، میں اپنے شہید بیٹے کے پاس جا رہی ہوں، مجھے نہ روکو۔ وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ القند کے گھر کا کونا کونا چھان مارا گیا۔ تہہ خانے میں گئے تو یہ اسلحہ خانہ بنایا ہوا تھا۔ گھر سے سونے کے ٹکڑوں اور نقدی کے انبار برآمد ہوئے۔ ایک مہر بھی برآمد ہوئی جس پر القند کا پورا نام اور اس کے ساتھ سلطان مصر کندہ تھا۔ القند کو اپنی فتح کا اتنا یقین تھا کہ اس نے اپنے نام کی مہر بھی بنوا لی تھی۔ اس مہر نے شکوک کو یقین میں بدل دیا۔ القند کے گھر میں 6 بیویاں تھیں اور شراب کا ذخیرہ بھی تھا۔ القند کے متعلق مشہور تھا کہ شراب نہیں پیتا تھا۔ علی بن سفیان نے اس کی تمام بیویوں سے پوچھ گچھ کی تو کارآمد معلومات حاصل ہوئیں۔ اہم شہادتیں نئی بیگم کی تھیں جس نے ملازم کے ہاتھوں بڑھیا کو مروا دیا تھا۔ باقی تمام بیویوں نے کہا کہ سارا راز نئی بیگم کے سینے میں ہے۔ اس کے متعلق یہ بھی بتایا گیا کہ اس کی زبان مصری نہیں سوڈانی ہے، اور جب باہر کے آدمی آتے ہیں تو صرف یہی لڑکی ان میں اٹھتی بیٹھتی ہے اور ان کے ساتھ شراب پیتی ہے۔ ان بیویوں کے انداز سے پتہ چلتا تھا کہ انہیں اور کچھ بھی معلوم نہیں۔ نئی بیگم کو الگ کر لیا گیا۔ بڑھیا کو مارنے والے ملازم کو علی بن سفیان نے کہا کہ وہ اب کچھ چھپانے کی کوشش نہ کرے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ کچھ نہیں بتائے گا تو اس کا حشر کیا کیا جائے گا۔ اس نے یہ کہہ کر کہ وہ حکم کا پابند اور انعام و کرام کا طلبگار تھا، علی بن سفیان کو بتایا کہ القند کا مسلسل رابطہ صلیبیوں اور سوڈانیوں کے ساتھ تھا اور وہ انہی کے ساتھ گیا ہے۔ یہ تو ہو نہیں سکتا تھا کہ ایک گھریلو ملازم کو ایک سالار کے خفیہ پلان کا علم ہوتا۔ ملازم نے بتایا کہ القند نے جاتے ہوئے کہا تھا کہ بہت دنوں بعد آئے گا اور جب تک ممکن ہو سکے اس کی غیر حاضری کے متعلق لا علمی کا اظہار کرتے رہیں۔ ملازم کو یہ معلوم نہیں تھا کہ القند گیا کہاں ہے۔ نئی بیگم کو علی بن سفیان نے اپنے 2 آدمیوں کے ساتھ اپنے مخصوص تہہ خانے میں بھیج دیا اور خود کچھ اور تفتیش کر کے اور القند کے گھر پر پہرا لگا کر اپنے دفتر میں چلے گئے جہاں القند کے باڈی گارڈ نہتے بیٹھے تھے۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔